ہو گئی بات یہاں تک؟ تو جتنے قوانین بنے وہ سب کے سب بنے کس کے لیے؟ جسم کے لیے۔ اسلام آیا، اس نے روح کے لیے قانون دیے۔ تو اب انسان ہے مثلث، توجہ پھر آؤں گا روح اور روح پر۔ انسان ہے مثلث، تین چیزیں، نفس، روح، جسم۔ نفس لے لیا، جسم یہی رہ گیا، روح وہاں چلی گئی۔ ہو گئی بات یہاں تک؟ تو یہ جسم حاضر ہے، روح نظر آتی ہے؟ نہیں آتی۔ مانتے ہیں روح ہے؟ نظر نہیں آتی، پھر بھی مانتے ہیں روح ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سچے نبی نے کہا ہے، روح ہے۔ ہو گئی بات؟ تو اب روح ہے غائب، جسم ہے حاضر۔ تو سوال محفوظ کریں نا کہ آیا غائب حاضر کی وجہ سے زندہ ہے یا حاضر غائب کی وجہ سے زندہ ہے؟ میں نے سورج بنایا، میں نے چاند بنایا، میں شکر گزار، میں نے زمین بنائی، میں نے آسمان بنایا، میں نے سمندر میں کشتیاں چلائی۔ کس کے لیے؟ کس کے لیے؟ ان پانچ کے لیے۔ تو اب میں سوال کر رہا ہوں، میں شکر گزار، میں سوال کر رہا ہوں، بھائی عجیب بات ہو گئی نا، یہ مجمع کیوں لگا ہے؟ یہ مجمع کیوں لگا ہے؟ بزرگوں سے دعاؤں کا طالب ہوں، یہ مجمع کیوں لگا ہے؟ کہاں مجلس ہو رہی ہے؟ بتیاں کیوں روشن ہے؟ کہاں مجلس ہو رہی ہے؟ فرش کیوں بچھا ہے؟ مجلس ہو رہی ہے۔ ہو گئی بات یہاں تک؟ تو اب جب مجلس تمام ہو جائے گی تو مجمع گھروں کو چلا جائے گا، فرش اٹھا دیا جائے گا، بتیاں گل ہو جائیں گی، اللہ کہنے لگا سورج چاند زمین آسمان بنائے ان پانچ کے لیے، اب بھی کائنات ہے یا نہیں؟ تو اب قرآن کی بلاغت کو جانیے۔ قرآن کہنے لگا جہاں روح کا تذکرہ وہیں امر کا تذکرہ، جہاں روح وہیں امر۔ تو یہ روح کیا ہے؟ روح کیا ہے؟ یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی۔ کہا اچھا بھائی جسم کو تو موت آتی ہے، فنا ہو جاتا ہے، روح اچھا جسم نامی جسم مثالی ایک بحث ہے اور بہرحال اس میں نہیں جاؤں گا میں، لیکن جملہ محفوظ کریں۔ لیکن سب اس پہ متفق ہیں کہ روح کو موت نہیں آتی۔ کیوں نہیں آتی؟ کیوں نہیں آتی؟ کہنے گے فوراً استدلال میں آیا تھا کہ قرآن کی یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی، کہنے لگے روح کو موت نہیں آتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھائی روح ہے اللہ کا امر، روح ہے امر رب۔ تو عجیب منطق ہے، امر رب کو تو موت نہ آئے جو صاحب الامر ہو۔ جو صاحب الامر ہو اس کے
वहीं अमर का तज़किरा। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि, जहाँ रूह का तज़किरा वहीं अमर का तज़किरा, जहाँ रूह का तज़किरा वहीं अमर का तज़किरा। तो रूह क्या है? रूह है हयात, रूह है हयात। हो गई बात। तो अम्र क्या है? कुरान कहने लगा युदब्बिरुल अम्र मिनस समाए इलल अर्ज़, अल्लाह तदबीर अम्र करता है मिनस समाए इलल अर्ज़, जमीन और आसमान की पूरी कायनात की तदबीर अम्र करता है। तदबीर अम्र क्या है? अल्लाह कायनात का एडमिनिस्ट्रेशन करता है? तो यही कुरान आगे बढ़ा, कहने लगा अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन कौन करता है? अल्लाह। यही कुरान कहने लगा वल मुदब्बिरात अमरन, कसम है उन हस्तियों की कि जिनके जरिए से मैं अमर कराता हूँ। कसम है उन हस्तियों की कि जिनके जरिए से मैं अमर कराता हूँ। तो कहीं कहा कि तदबीर अमर मैं करता हूँ, कहीं कहने लगा तदबीर अमर कुछ हस्तियां रखी हैं जिनके जरिए से मैं कराता हूँ। तो आप कहाँ तक वसीले का इनकार करते रहिएगा? कहाँ तक इनकार होगा वसीले का? हो गई बात। तो आप सूरह यूसुफ 12वां सूरा कुरान मजीद का 40वीं आयत, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह अमरा अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह ज़ालिका दीनुल क़य्यिम। सुनिए, तमाम तर इक़्तिदार की तवानाइयाँ अल्लाह के लिए हैं। इक़्तिदार की तमाम तर तवानाइयाँ अल्लाह के लिए हैं। जनाब यूसुफ की ज़बानी सूरह यूसुफ 12वां सूरा, जाके हवाला चेक कीजिएगा 40वीं आयत, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, इक़्तिदार की तमाम तवानाइयाँ अल्लाह के लिए है। तो भाई जब नबी अल्लाह कह गए कि इक़्तिदार की तमाम तवानाइयाँ अल्लाह के लिए हैं, तो आपको झूठे इक़्तिदारों से डरने की जरूरत क्या है? तमाम क्या तवानाइयाँ इक़्तिदार की अल्लाह के लिए। हमारा अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याह, और उसने अम्र किया है कि इबादत उसकी होगी। तो तौहीद है अम्र, नबूवत अम्र। बताऊंगा नबूवत कैसे अम्र है। तौहीद है अम्र, नबूवत अम्र। और फिर कुरान कहने लगा वमा अम्रुस्साआ इल्ला कलम्हिल बसर, कयामत का अम्र पलक झपकते गुजर जाएगा। तो नबूवत अम्र, तौहीद अम्र, कयामत अम्र। और फिर सूरह बय्यिना में आवाज दी फीहा कुतुबुन क़य्यिमा, उसकी किताब क्या है? जितनी किताबें हैं महफूज कीजिएगा। आया तभी कय्यिम पे बात भी करनी है। तौहीद अम्र है, तौहीद अम्र है, कयामत अम्र है, नबूवत अम्र है। तो आप पहले जुमला कह दूं फिर फीहा कुतुबुन क़य्यिमा बताता हूँ। नबूवत अम्र, कयामत अम्र, तवज्जो फरमाना, नबूवत अम्र, तौहीद अम्र, कयामत अम्र। हो गई बात। तो तौहीद अम्र है, तौहीद गैब में है। तौहीद अम्र है, तौहीद गैब में है। कयामत अम्र है, कयामत गैब में है। नबूवत अम्र है, नबूवत गैब में है। तो आज एक पैमाना और मिलके सामने आ गया ना कि जो अम्र हो वो गैब में हो। भाई आज मैं शुक्रगुजार, आज खुल के बात तय हो गई कि जो अम्र हो वो गैब में हो। तो किबला जो अम्र हो तौहीद अम्र, तौहीद गैब में, कयामत अम्र, कयामत गैब में। तो जो अम्र हो वो गैब में हो। बात तय हो गई। तो साहिबुल अम्र, साहिबुल अम्र, जो अम्र वो गैब में। हो गई बात, जो अम्र वो गैब में। अब फिर आयत सुनिए कुरान मजीद, जो अम्र हो वो गैब में हो। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। ये वो किताब है जिसमें जर्रा बराबर शक की गुंजाइश नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब हिदायत है मुत्तकीन के लिए। तो ये किताब हर किसी के लिए हिदायत नहीं है, हिदायत है मुत्तकीन के लिए। तो भाई अजीब बात है कि मुझे कुरान में मोमिनीन को तो अल्लाह डांटता हुआ नजर आ गया, लेकिन मुत्तकीन को पूरे कुरान में अल्लाह ने कहीं नहीं डांटा। अच्छा मैं मिसाल दे दूं, ये मैंने कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौतिन नबी, ऐ ईमान लाने वालों नबी की आवाज पे अपनी आवाज को बुलंद मत करना। तो अल्लाह ने मोमिनीन को तो डांटा है, मुत्तकीन को कहीं नहीं डांटा। हो गई बात। शायद यही सबब रहा हो कि अल्लाह ने
الذین، اچھا کتاب ہدایت ہے متقین کے لیے، الذین یؤمنون بالغیب، متقی کون؟ یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لائے. نہیں اتنے اطمینان سے نہیں چھوڑوں گا. متقی کون ہے؟ یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لائے. آیات بہت ہو گئی، میں ماننا چاہتا ہوں لیکن جملہ کو محفوظ کریں. بھائی متقی کون؟ جو غیب پر ایمان لائے. جنت غیب، دوزخ غیب، صراط غیب، فرشتے غیب، حورے غیب، کوثر غیب، سلسبیل غیب، تسنیم غیب، ملک غیب، یہ تمام غیب ہیں. ان سب غیبوں پر سب کا ایمان ہے یا نہیں؟ متقی کون؟ یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لائے. یہ سب غیب ہیں، ان تمام غیبوں پر سب کا ایمان ہے. تو اب قرآن پھر کہنے لگا اُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، ہم نے جنت بنائی ہے متقین کے لیے. متقی وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھے. تو ان تمام غیبوں پر سب کا ایمان ہے. مالک تمام متقی کو جنت میں بھیج دے. اور بات واضح کروں، اُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت بنائی متقین کے لیے. جنت غیب ایمان سب کا، کوثر غیب ایمان سب کا، تسنیم غیب ایمان سب کا، سلسبیل غیب ایمان سب کا، حورے غیب ایمان سب کا، فرشتے غیب ایمان سب کا. انتہا یہ ہے کہ وہ ابلیس بھی غیب، انتہا یہ ہے کہ وہ ابلیس بھی غیب، ایمان سب کا. قرآن کہنے گا اُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت متقین کے لیے ہے. متقی وہ ہے جو غیب پر ایمان رکھے. تو مالک تمام کو جنت دے دے. یہ شرط کیوں لگائی کہ 73 میں سے ایک کو دوں گا؟ بھائی جنت پہ سب کا ایمان، کوثر پہ سب کا ایمان، سلسبیل پہ سب کا ایمان، فرشتوں پہ سب کا ایمان، حوروں پہ سب کا ایمان، ابلیس پہ سب کا ایمان کہ ہے. تو مالک سب کو جنت میں بھیج دے. یہ شرط کیوں لگائی کہ 73 میں سے ایک کو جنت دوں گا؟ تو ماننا پڑے گا نا کہ